बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मोहम्मद यूनुस हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, काफ़िला शोहदा में आज एक और हम काफ़िला के जो शोहदा हैं उनके एक और हम सफ़र के घर पे हम आए हैं, जिनको अल्लाह ने उस लश्कर में शामिल किया कि जिनको हिसाब किताब के बगैर जन्नत में दाखिल किया जाएगा। नाज़रीन, आज के हमारे जो हीरो हैं ये ख़ुसूसी इस हवाले से हैं कि ये मेजर थे, इंस्ट्रक्टर पायलट थे और अल्लाह ने इनको बहुत सारी क्वालिटियों से नवाजा था। तो ये इतने आला मकाम पर जाकर जो आइडियल हमारे नौजवानों के आइडिया एक होता है, आइडियल लाइफ होती है, उस पर जाकर ये अल्लाह ने इनको वापस बुलाया। तो नाज़रीन, ये जो अल्लाह के रास्ते के राही बनते हैं, जिनको अल्लाह ताला इतना बड़ा मकाम अता करता है, तो उनकी ज़िंदगियाँ किस तरह की होती हैं, तो बचपन से लेकर जो शहादत तक उनका सफ़र होता है ये किस तरह होता है, किस तरह की ये शख्सियत के लोग मालिक होते हैं। तो आज हम अपने हीरो मेजर उमर फ़ारूक वड़ैच इंस्ट्रक्टर पायलट के घर तशरीफ़ आए हैं उनके वालिदैन के पास। तो उनकी ज़बानी सुनते हैं अपने हीरो मेजर साहब की दास्तान हयात जो है कि वो किस तरह की शख्सियत का मालिक थे, कि अल्लाह ताला ने उनको कौन सी खूबियाँ दी थी। तो हमारे साथ उनके वालिदैन मौजूद हैं, तो उनसे सुनते हैं अपने हीरो मेजर उमर फ़ारूक वड़ैच की हालात ज़िंदगी। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर बताइए कि आपने हमारे मेजर साहब को बचपन से लेकर शहादत तक का आपके सामने उनकी सारी ज़िंदगी पाला पोसा बड़ा किया। तो मेजर साहब के बचपन के हवाले से बताइए कि उनका बचपन किस तरह का गुज़रा, और ये भी बता दीजिए कि आपके कितने बच्चे हैं और मेजर साहब का कितनवां नंबर था। ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे 4 बेटे थे। ये मेजर उमर फ़ारूक जो थे ये तीसरे नंबर पे थे, तो अभी 3 हैं माशाल्लाह। तो शुरू से ये बहुत होशियार था, मतलब दलेर था, पढ़ने में भी बहुत अच्छा था। ज़्यादातर बचपना जो है ना ये ज़्यादातर वालदा के साथ गुज़रा है। मैं क्योंकि एयरफोर्स में से रिटायर्ड होकर बाहर चला गया था तो ज़्यादा जो है ना इनके वालदा के साथ ही गुज़रा। तो बहुत ही दलेर था, लायक था पढ़ने का, मतलब बहुत ही अच्छा था शुरू से ही, मतलब उसके हरकतें जो थी वो दलेराना थी। तो बहुत ही मतलब माशाल्लाह दलेर था। तो पढ़ाई में जब उनका पढ़ाई का सिलसिला शुरू हुआ तो उस वक्त किस तरह की उनकी पढ़ाई का लेवल था, किस तरह की उनकी कोई कंप्लेन स्कूल के टीचर की तरफ से या वैसे कोई क्लास फेलोज़ की तरफ से, और पढ़ाई में कैसा था उनका? जी माशाल्लाह पढ़ाई में बहुत अच्छा था। A+ ग्रेड ही आता था, पोजीशन वगैरह लेता था। तो जब भी मतलब स्कूल से आता था मतलब तो बस इतना ही, सारे दूसरे भाइयों से मुख्तलिफ था वो। तो माशाल्लाह होशियार था बहुत ही ज़्यादातर अम्मी के साथ ही उसका या बड़े भाई के साथ मतलब उसके साथ था अटैच था। मतलब जो भी कोई काम वगैरह हो बड़े भाई को बताता था, मतलब मेरे से इतना नहीं, मैं डरता था मुझे से, तो बड़े भाई को बताता था, तो या वालदा साहब अपनी को। तो फ़ोन भी ने कोई ज़्यादातर वालदा को करता था, मेरे मुझ से शाम को बात करता था कभी कभी। इसी तरह मतलब माशाल्लाह। जैसा कि आपने ख़ुद बताया कि मैं भी एयरफोर्स से रिटायर्ड हूँ, तो मेजर साहब को मोटिवेशन कहाँ से मिली, किस तरह उन्होंने प्लान बनाया कि मैं भी एयरफोर्स में जाऊँगा, आर्मी ज्वाइन करूँगा? जी वो तो मेरा भी सबसे पहले, क्योंकि मैं भी एयरफोर्स में था तो मेरा शौक़ था पहले। और उनके जो ग्रैंड फादर हैं दादा, उनका बहुत ज़्यादा मतलब ख्वाहिश थी कि मेरा बेटा आर्मी में जाए, मतलब इस तरह। तो माशाल्लाह उनकी ख्वाहिश पूरी थी। उनके दादा जो है बहुत ही माशाल्लाह कि अगर खुश थे, और मैं भी खुश था, और घर वाले भी खुश थे कि कमीशन ले गया आर्मी में। तो इसी तरह मतलब बहुत ही खुशी हुई थी कि माशाल्लाह। तो जब PMA में उनको दाखिला मिल गया, वहाँ चले गए, तो उनकी एक लाइफ की जो पहली अचीवमेंट होती है वो उन्होंने हासिल की। तो एज ए वालिद क्या प्राउड फील किया आपने कि जी आज मेरा बेटा माशाल्लाह उस जगह की तरफ चला गया है जिसको उनकी ख्वाहिश थी? जी अल्हम्दुलिल्लाह, क्यों नहीं प्राउड। इतनी खुशी थी कि हद से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा खुशी थी। मैं तो नहीं इधर था, बाहर था, तो बहुत ही खुशी हुई थी, बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा खुशी हुई थी। जो भी चीज़ मांगता था मतलब बाहर से कोई भी चीज़, मतलब मैं पहले उसको पेश करता था, मतलब जो हर वक्त, मतलब एक दफ़ा की बात है, उसका जो कोर्स मेट है
وہ بتاتے تھے کہ مطلب نا ایک میں نے اسمارٹ فون اس بھیجا تھا، تو وہ اس طرح مطلب نا میجر اس کا نام تھا احسان، اس کا بہت قریبی تھا، وہ اس کی سٹوری بتا رہا تھا، مطلب یہ فون دیکھو میرے پاس ہے، یہ اس طرح، تو بہت ہی مطلب نا خوش تھا، جو پڑھتا تھا مطلب بہت کم تھا، لائق تھا بہت زیادہ۔ تو دوسرے لڑکے جو ہوتے ہیں ٹیچنگ وغیرہ رات کو مطلب انسٹرکٹر آتے ہیں چیک کرنے کے لیے، تو یہ پڑھتا نہیں تھا، دوسروں کو شرارتیں پیا کرتا تھا، دروازہ لاک کرتا رہتا تھا اس طرح، مطلب تو لائق تھا بہت زیادہ، مطلب اس طرح۔ تو پی ایم اے میں جب وہ کر رہے تھے کورس، اس دوران کی کچھ ایکٹیویٹی آپ کے ساتھ شیئر کرتے تھے کہ بڑا مشکل ہے پاپا جی، آپ کس طرح چلے گئے تھے، میں نے غلط فیصلہ کیا، کبھی ان کو پچھتاوا ہوا یا جوش کے ساتھ انہوں نے ٹریننگ کی ساری؟ جی نہیں، بالکل نہیں، وہ بہت خوش تھا، حالانکہ کمزور تھا، بہرحال اتنا بہت ہی خوش تھا، مطلب اتنا خوش تھا کہ مطلب اس نے مطلب دلیر تھا، دلیری کی وجہ اس نے مطلب یہ سارا کیا ہر جب، مطلب بہت ہی ٹریننگ مشکل ہوتی ہے ان کی، کاکول 2 سال کا لانگ کورس ہوتا ہے، تو اتنا مشکل ہوتا ہے کہ مطلب ناممکن سی مطلب دیکھنے والا جو ہے بات ہے، تو بہرحال وہ کرتے ہیں، تب بھی جا کر مطلب وہ آفیسر کمیشن لیتے ہیں۔ تو سپورٹس کا بھی شوق تھا ان کو میجر صاحب کو؟ جی ماشاءاللہ، سپورٹس کا اس کو جی کرکٹ کا زیادہ شوق رکھتا تھا، جی کرکٹ میں مطلب شوق رکھتا تھا۔ تو باقی جو پی ایم اے میں اپنی باکسنگ وغیرہ ہوتی ہے، باقی گیمیں ہوتی ہیں، اس میں بھی پارٹیسپیٹ کرتے تھے؟ جی ادھر جو گیمیں ہوتی ہیں آرمی میں وہ ہر لڑکے کو کرنی پڑتی ہیں، کیونکہ ککول میں سپورٹس سوئمنگ جو ہوتی ہے، باکسنگ ہوتی ہے، ایسا ہے کہ باکسنگ جب فائنل ان کا باکسنگ کا تھا مطلب، تو اس سے لڑکا کافی لمبا تھا، مطلب اس کا قد مطلب کم تھا، تو ناممکن تھا، اس نے اس کو بھی ہرا دیا، مطلب جیت کیا تھا باکسنگ میں، تو اس طرح مطلب دلیر تھا اس کا صرف یہی۔ تو پی ایم اے سے فارغ ہونے کے بعد جب انہوں نے ڈپلائی ہونا تھا، یونٹ میں جوائن کرنی تھی، تو میجر صاحب نے ایئر فورس کی طرف کس طرح دھیان گیا ان کا؟ نہیں، ایئر فورس وہ آرمی میں گئے تھے، آرمی ایئر ڈیفنس میں ان کی پوسٹنگ ہوئی تھی، مطلب آفٹر ٹریننگ جی جی 2 سال کے بعد، تو ایئر ڈیفنس ان کو یونٹ لاٹ ہوئی تھی، تو اس میں پھر 2 سال کے بعد اس نے آرمی ایویشن میں اپلائی کیا۔ آرمی ایویشن میں وہی ہوتے ہیں جو آؤٹ اسٹینڈنگ مطلب ہوتے ہیں، مطلب پائلٹ بنتے ہیں، مطلب ان کا پھر 1 سال کا کورس ہوتا ہے ادھر گجرانوالے راولی کینٹ میں، تو 1 سال کے بعد پھر وہ پائلٹ مطلب بن جاتے ہیں۔ جی تو کتنا اپنا ایز اے کیپٹن کہاں کہاں سرو کیا انہوں نے، کہاں کہاں پوسٹنگ تھی ان کی؟ جی ان کی پوسٹنگ بہاولپور تھی، اس کے بعد ملتان میں بھی رہے ہیں، تو زیادہ عرصہ گجرانوالے، جب پاس آؤٹ ہوئے ہیں اسلام آباد ان کی یونٹ تھی ایئر ڈیفنس۔ جی تو کتنا عرصہ سروس ہو چکی تھی میجر صاحب کی جب اللہ نے ان کو یہ اعزاز بخشا، اور اس وقت ان کی عمر کتنی تھی؟ عمر 28 ایئر تھی، اور میرا خیال ہے 13واں سال شروع تھا، مطلب جی 13 سال ہو گئے تھے میں سروس۔ جب شہادت کا ان کا ہوا اس وقت کہاں پہ وہ پوسٹڈ تھے؟ یہ راوالی کینٹ میں تھے گجرانوالے۔ اچھا ادھر سے یا انسٹرکٹر پائلٹ تھے، تو وہ روزانہ ایک ٹرینی ان کے ساتھ ہوتا تھا، ان کو ٹریننگ دیتے تھے، مطلب راوالی سے ٹیک آف کرتے تھے، اور ادھر گجرات ایریا میں زیادہ ان کا مطلب ہوتا ہے۔